बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम लोग अपना ISL 202 का लेक्चर नंबर 6 करते हैं। आज का जो हमारा लेक्चर है इसमें सूरत हुजुरात की जो मज़ीद कुछ आयत रह गई थी उनकी हम लोग एक तो ट्रांसलेशन करेंगे और इसमें जो इम्पोर्टेंट MCQs होंगे वो मैं आप लोगों को बता दूंगी। ट्रांसलेशन में आप लोगों को इस तरह से करके दिखाऊंगी कि कोशिश मेरी यही होगी कि आप लोगों को साथ साथ याद होती जाए। ठीक है, हम लोग चलते हैं अपने आज के लेक्चर की तरफ। सबसे पहले जो हमारी वर्स है, जो आयत है, आयत नंबर 12, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, अज्तनिबू कसीरम मिनज़्ज़न्नी, यानी कि गुमान करने से परहेज किया करो। जन का मतलब तो गुमान करना, गुमान ना किया करो। इन्ना बाद ज़न्नी इस्मुन, बेशक बाद गुमान गुनाह होते हैं। वला तजस्ससु, और तजस्सुस भी ना किया करो। वला यग़्तब बादुकुम बादा, और ना ही किसी के पीठ पीछे बुराई किया करो। ठीक है। अयुहिब्बु अहदुकुम, क्या तुम में से कोई ये पसंद करता है, अन यअकुला लहम अखीही मैतन, के मरे हुए भाई का गोश्त खाए। फकरिहतमुहु, सो तुम कराहत करते हो। वत्तकुल्लाह, और अल्लाह ताला से डरते रहो। इन्नल्लाह तव्वाबुर रहीम, बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला और रहम करने वाला है। यहाँ पे हमें एक तो ये सबक दिया गया है कि आप लोगों ने स्नूपिंग को अवॉइड करना है। स्नूपिंग का मतलब होता है टो लगाना, किसी की जो है ना वो जासूसी करना, यानी कि किसी के घर के अंदर घुसना, वहां पे जासूसी करना, किसी की बातों को सुनना, किसी के लेटर्स को पढ़ना, टेलीफोन पे कोई बात कर रहा है तो छुप के वो बातें सुनना। आप लोगों को यहाँ पे ये भी बताया गया कि ये जो इस तरह की जो बुराइयां होती है ना, आप लोगों को लग तो यही रहा होता है कि भाई मैं तो कोई गुनाह नहीं कर रहा, मैं तो किसी बुराई की जो है वो टो लगा रहा हूं। हालांकि ऐसा नहीं होता। बुराई को कभी भी आप लोग जासूसी से नहीं रोक सकते। आप तालीम से, तबलीग से, लोगों को ट्रेन करते हुए और प्योर सोशल एनवायरनमेंट क्रिएट करने से आप बुराई को रोक सकते हैं। उसके बाद दूसरा, इस आयत में हमें ये कहा गया कि आप लोगों ने बैक बाइटिंग से अवॉइड करना है, गीबत से आप लोगों ने अवॉइड करना है। ठीक है। लेकिन कुछ ऐसे केसेस होते हैं जहां पे बैक बाइटिंग की इजाजत भी होती है। तो वो कौन कौन से केस होते हैं? वो 3 तरह के केस होते हैं। एक तो ये है कि अगर कोई मजलूम किसी हाकिम के बारे में किसी हाकिम को या किसी स्कॉलर को कुछ एक्सप्लेन कर रहा है, या किसी मजहबी मामले में अगर कोई राय वगैरह ले रहा है तो वहां भी उसको इजाजत है। और या फिर ये है कि अगर कोई किसी को किसी नुकसान से बचाना चाह रहा है तो इसलिए वो बैक वेटिंग कर रहा है, तो वहां पे भी इजाजत है करने की। और आखिरी बात ये कि जब नरेटर्स जो होते हैं, हदीस को जो पढ़ने वाले लोग होते हैं, अगर वो आपस में जिरा कर रहे हैं कि हदीस ऑथेंटिक है या नहीं है, इस बात को यकीनी बनाया जाए, तो वहां पे भी इस चीज की इजाजत है। अगली जो हमारी आयत है उसमें है, या युहन्नासु, ए लोगो, इन्ना, हम बेशक हमने खलक नाकुम, तुम्हें पैदा किया, मिन ज़करिन औ उनसा, एक मर्द और एक औरत से। वजअलनाकुम, और हमने तुम्हें बना दिया, शुऊबन व कबाइल लिताअरफू, और हमने तुम्हें कबीलों में हमने तुम लोगों को तकसीम कर दिया ताकि तुम पहचाने जाओ। इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, बेशक अल्लाह ताला के नजदीक इज्जत और तकरीम वाला ज्यादा वो है जो तकवा में आगे है, जो परहेजगार है, जो मुत्तकी है। इन्नल्लाह अलीमुन खबीर, बेशक अल्लाह ताला जानने वाला और खबर रखने वाला है। इस्लाम में जो एक स्टैंडर्ड ऑफ एक्सीलेंस माना जाता है वो सिर्फ तकवा को ही माना जाता है। जिसके अंदर जितना ज्यादा अल्लाह ताला का खौफ, डर और वो तकवा मौजूद होगा, वो ही इंसान अल्लाह ताला के नजदीक ज्यादा करीब होगा और ज्यादा वो इज्जत वाला भी वही होगा। कुरान पाक से के नाजिल होने से पहले जब वो जहालत का दौर होता था तो वहां पे इंसान को नस्ली इम्तियाजात की बुनियाद पे जस्ट वो डिवाइड कर दिया जाता था और उसी बुनियाद पे उसको अच्छा या बुरा माना जाता था। तो इस डिस्टिंक्शन को एक तो यहाँ पे खत्म कर दिया गया है। आगे चलते हैं। कालतिल आराबू, यानी कि देहाती आपके पास आके ये कहते हैं, आमन्ना, के हम ईमान ले आए। कुल, कह दीजिए, लम तो उम्मीनु, कि तुम ईमान नहीं लेके आए। वलाकिन कूलू, बल्कि तुम सिर्फ ऐसा कह रहे हो, असलमना, कि हम ईमान ले आए। वलम्मा यदखुलिल ईमानु फी कुलूबिकुम, ईमान तुम्हारे दिलों में दाखिल नहीं हुआ। व इन तुतीउल्लाह, यानी कि अगर तुम अल्लाह ताला का हुक्म मानते हो, उसकी इताअत करते हो, व रसूलहु, उसके रसूलों की इताअत करते हो, ला
لا یلدکم من اموالکم شیئا، تو اللہ تعالیٰ تمہارے جتنے بھی اعمال ان کو جو بھی حساب اجر وغیرہ بنتا ہے اللہ تعالیٰ وہ تمہیں ضرور دے گا، اس میں سے کوئی چیز اپنے پاس رکھے گا نہیں۔ ان اللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا اور مہربان ہے، رحم کرنے والا ہے۔ یہ ایک کمنٹیٹر تھے امام مجاہد، ٹھیک ہے، محدث تھے یہ امام مجاہد تھے۔ اچھا وہ یہ بولتے ہیں کہ یہ جو آیت ہے یہ بنو اسد بن خزیمہ کے لیے یہ آیت جو ہے وہ نازل ہوئی تھی، یہ قبیلہ تھا، ان کے لوگوں کے لیے یہ آیت نازل ہوئی تھی، تو یہ آپ لوگوں کے MCQs بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ آگے چلتے ہیں، انما المؤمنون الذین آمنوا، بے شک مومن تو وہ ہے جو کہ ایمان لائے باللہ اللہ تعالیٰ پر، ورسولہ اور اس کے رسول پر، ثم لم یرتابوا، ٹھیک ہے، اور پھر انہوں نے اس میں کوئی شک نہیں رکھا، مطلب سچے دل کے ساتھ وہ ایمان لے کے آئے ہیں۔ وجاہدوا، اور انہوں نے جہاد کیا، باموالہم اپنے مالوں کے ساتھ، وانفسہم اور اپنی جانوں کے ساتھ، فی سبیل اللہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں، اولئک ھم الصادقون، بے شک یہی لوگ سچے ہیں۔ یہاں پہ ایک تو بتایا گیا کہ جو ایمان ہے اس کا مطلب کیا ہوتا ہے، بیلیف، یعنی کہ کسی پہ یقین کرنا، اور اسلام کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ مکمل طور پہ جھک جانا، اطاعت کرنا۔ اس کے بعد آگے ہے قل اتعلمون اللہ بدینکم واللہ یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض۔ یہاں پہ یہ والی جو آیت ہے اس میں یہ ہے کہ کیا تم اللہ کو اپنے دینداری جتلاتے ہو، یعنی کہ اگر آپ ایمان لے کے آئے ہیں تو کیا تم لوگ کیا کرتے ہو کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے تم وہ کہتے ہو کہ آپ لوگ کوئی احسان کیا ہے آپ لوگوں نے کہ ایمان لا کر، حالانکہ اللہ تعالیٰ تو وہ سب کچھ جانتا ہے جو کچھ بھی آسمانوں میں اور جو کچھ بھی زمینوں میں ہے، اور واللہ بکل شیء علیم، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ یمنون علیک ان اسلموا، اچھا اس میں کیا تھا کہ کچھ لوگ جو تھے نا، جو کفار تھے پہلے، وہ جب اسلام لے کے آئے تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر آ کے جتلایا کرتے تھے کہ ہم لوگوں نے تو اسلام قبول کر لیا اور ہم نے یہ کر لیا وہ کر لیا، تو یہ آیت ان کے لیے نازل ہوئی تھی۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ یہی فرما رہے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ آپ پر احسان کرتے ہیں، جتلاتے ہیں کہ ہم اسلام لے کے آئے ہیں، تو آپ ان سے کہہ دیجئے کہ اگر تم اسلام لے کے آئے ہو تو تم نے مجھ پر کوئی احسان نہیں کیا، بلکہ اسلام کا تم پہ جو ہے وہ احسان ہے، اور اللہ تعالیٰ کا تم پر احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں سیدھا راستہ دکھایا ہے، ٹھیک ہے، اور بشرط یہ کہ اگر تم سچے ہو، تو اگر تو سچے نہیں ہو تو پھر تو اس کا مطلب ہے تمہیں ایمان کی توفیق ہی نہیں ملی ہوئی۔ اس کے بعد آگے جو ہماری آیت ہے، ان اللہ یعلم غیب السماوات والارض، بے شک اللہ تعالیٰ ان سب چیزوں کو جانتا ہے جو کہ آپ لوگوں کی نظروں کے سامنے بھی نہیں ہے، جو کہ ان سین ہے، جو کہ غیب میں پوشیدہ ہے، آسمانوں میں بھی اور زمینوں میں بھی۔ واللہ بصیر بما تعملون، اور اللہ تعالیٰ سب کچھ دیکھ رہا ہے جو کچھ تم کر رہے ہو۔ یہاں پہ یہ بتایا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ صرف وہی نہیں جانتے جو کہ جنت میں ہے اور جو زمین میں ہے، جو کہ ہمیں نظر آ رہی ہیں، صرف وہی چیزیں نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ ان چیزوں کو بھی جانتے ہیں جو کہ ہماری آنکھیں بھی نہیں دیکھ سکتی، چاہے وہ پہلے چیزیں گزر چکی ہیں، چاہے اب ہو رہی ہیں، چاہے کوئی چیز فیوچر میں ہوگی، ہم کیا کر رہے ہیں، ہم کیا کریں گے فیوچر میں، اللہ تعالیٰ ان ساری چیزوں کو دیکھ رہے ہیں۔ اچھا یہ آپ کی جو ہے آیات کے جو ترجمے ہیں یہ آپ لوگوں کو اس میں پتہ ہونے چاہیے آج کے لیکچر میں۔ انشاءاللہ اگلا جو ہمارا لیکچر ہوگا اس میں جو مزید کوئی جو آیات وغیرہ ہوں گی وہ میں آپ لوگوں کو کروا دوں گی، اور آپ لوگوں کے یہ سارے MCQs ہی آپ لوگوں کے پریپیئر ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ باقی چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا، جو میں نے ہائی لائٹ کیا ہے اس کو آپ لوگ ایک دو نظر دیکھ لیجیے گا، اور ویڈیو کو آگے شیئر لازمی کر دیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ اینڈ اللہ حافظ۔